अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं माजिद चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आपसे इल्तमास है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें। नाज़रीन, पाकिस्तान में डंडा अपने कमालात दिखा रहा है। डॉलर की उड़ान जो थी उसके पड़ काटे जा चुके हैं और डॉलर दिन ब दिन नीचे आ रहा है। पाकिस्तान में माफियाज के खिलाफ इस वक्त जो ऑपरेशन है वो जारी है और तफसील इसकी जो है मुकम्मल आपके सामने रखता हूं। और दूसरा जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो एक दूसरे को अब्बू कहती थी, एक दूसरे को वालिद गिरामी का दर्जा देती थी, उनका दोबारा से एक दूसरे को घसीटने का जो है वो वक्त हुआ चाहता है। ये क्या स्टोरी है ये भी आपके सामने रखता हूं। और एक और अहम शख्सियत पाकिस्तान से फरार हो चुकी है। वो अहम शख्सियत कौन है, आपसे उस शख्सियत के बारे में भी शेयर करता हूं। पाकिस्तान के हालात देखकर बहुत तकलीफ होती है। जिस तरफ देखें बद इंतजामी है जो है वो आपको नजर आ जाएगी और हमारी कोई जो कल है वो सीधी जो है वो हमें दिखाई नहीं देती। खराबियां इतनी हैं कि गिनना मुश्किल है और अगर आप गिनने बैठेंगे तो ये इसलिए भी मुमकिन नहीं होगा कि ये हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती ही जा रही हैं। अगर आप इन खराबियों को ठीक करने का सोचें तो समझ नहीं आता कि बंदा जो है वो शुरू कहां से करे। इंतजामी हालात देखें तो मुल्क गवर्नेंस के काबिल नहीं छोड़ा। इखलाकी और जो मुआशरती खराबियों पर अगर नजर दौड़ाएं तो सर शर्म से झुक जाता है। पाकिस्तान जो है वो कर्जों के ऐसे बोझ तले जो है वो इस वक्त दब चुका है कि करीबन हमारी सारी आमदनी अब सिर्फ सूद की अदायगी में चली जाती है। बिजली इंतहाई महंगी, लेकिन फिर भी जो गर्दशी कर्जा है वो 2300 अरब रुपए से ज्यादा है। अब तो गैस का जो गर्दशी कर्जा है वो भी 2700 अरब रुपए तक पहुंच चुका है, जिसे काबू करने के लिए गैस 50% महंगी करने का फैसला मुतवक्को है। और जो PIA, रेलवे, पाकिस्तान स्टील मिल्स वगैरह जैसे अदारे भी सालाना कौम का खरबों रुपया खा जाते हैं। तो जनाब, अब मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक दूसरे को निशाने पर लेना भी शुरू कर दिया है और ये तमाम जो गर्दशी कर्जा है इसके कसूरवार भी ये PDM है। और मुस्लिम लीग नून के जो सीनियर रहनुमा मियां जवेद लतीफ साहब हैं, भुट्टो साहब पर जो है वो बिलावल भुट्टो साहब पर जो है वो बरस पड़े। गुज़िश्ता रोज बिलावल भुट्टो साहब ने कहा था कि हमारे कुछ इत्तेहादी जो हैं वो इलेक्शन की तरफ नहीं जाना चाहते। इनका जो तीर था बिलावल भुट्टो साहब का ठीक निशाने पर लगा और मियां जवेद लतीफ साहब ने फौरन एक्शन लिया और कहा कि बिलावल भुट्टो सुबह इलेक्शन की तारीख का ऐलान करवा दें, उनके गले में हाथ डालेंगे। नून लीग और जो PP है कभी इत्तेहादी नहीं थे। ये मियां जवेद लतीफ साहब फरमा रहे हैं मीठा मीठा हप हप करो और करवा करवा जो है उसे थू थू करो, यानी कि जब मजे लिए तब इत्तेहादी थे। 16 महीने इस अवाम को ट्रक की बत्ती पीछे लगाया हुआ था तब इत्तेहादी थे। इस गरीब अवाम से 2 वक्त की रोटी भी छीन ली तब इत्तेहादी थे। बिजली महंगी, आटा महंगा, पेट्रोल महंगा, चीनी तारीख की बुलंद तरीन सतह पर डबल सेंचुरी मारी, डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर ट्रिपल सेंचुरी कर ली। और डॉलर ने तब एक दूसरे की ये सफाइयां देते नहीं थकते थे, एक दूसरे की तारीफों के पुल बांधते नहीं थकते थे, एक दूसरे के लिए अशाये जो है वो तैयार होते थे। और नून लीग को 16 महीनों के बाद होश आया है कि जरदारी साहब ने नून लीग को खुड्डे लाइन लगा दिया है। और ये जरदारी साहब की जो सियासत थी उन्होंने अपना तीर जो है वो बहुत एग्जैक्ट जगह पर लगाया था। इलेक्शन जनवरी फरवरी में नजर आ रहे हैं, इसी हिसाब से मनसूबाबंदी कर रहे। जवेद लतीफ साहब फरमाते हैं कि पीपल्स पार्टी के जो मुआशी अबतरी और इंतखाबी इस्लाहात की तजवीज़ पर जो है वो कौमी बनाने पर इत्तफाक किया, जबकि MQM पाकिस्तान के डिप्टी कन्वीनर अनीस कायम खानी जो है वो भी पीछे न रहे। बिलावल भुट्टो के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए उन्होंने कहा कि लगता है कि बिलावल भुट्टो साहब को उनके पापा ने नई नौकरी पर लगा दिया है। पीपल्स पार्टी के क्याम से आज तक कराची, हैदराबाद ने पीपल्स पार्टी को हमेशा जो है मुस्तरद किया। ऐसे मेज पर तरस आता है जिन्हें दोनों शहरों के
شہری جو ہے وہ میئر ماننے پر تیار ہی نہیں ہے۔ بلاول بھٹو کے کراچی حیدرآباد کی میئرشپ سے متعلق بیان پر دنیا ہنس رہی ہے۔ جویل لطیف صاحب نے کہا کہ نون لیگ نے آئین و قانون کی بالادستی یقینی بناتے ہوئے 3 دفعہ اپنی حکومت گنوائی۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کبھی اتحادی نہیں تھے۔ 16 ماہ کے لیے قومی حکومت جو ہے وہ قائم ہوئی تھی اور نون لیگ تحریک اعتماد کے فوری بعد الیکشن چاہتی تھی۔ پیپلز پارٹی کی معاشی ابتری اور انتخابی اصلاحات کی تجویز پر ہم نے حکومت بنانے پر اتفاق کیا۔ گزشتہ ہفتے ہونے والی جو SIFC اجلاس کی اندرونی کہانی وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ عسکری قیادت نے کہا کہ ڈالر کی قیمت مارکیٹ ویلیو کے مطابق لانے تک ہنگامی بنیادوں پر جو ہے وہ کام کریں گے، اور بریفنگ میں یہ بتایا گیا کہ ڈالر کے مقابلے میں جو روپے کی قیمت ہے اس وقت 250 روپے کے لگ بھگ ہے، اور اجلاس میں یہ فیصلہ ہوا کہ روپے کی قیمت مارکیٹ کے مطابق لانے کے لیے FIA، حساس ادارے، FBR اور اسٹیٹ بینک جو ہے وہ مل کر کاروائیاں کریں گے، اور SIFC اجلاس میں یہ طے کیا گیا کہ بجلی چوروں کا خاتمہ بھی جو ہے وہ ترجیح رہے گا، اور انٹیلیجنس جو بیورو بجلی چوری اور میں جو ہے مدد کرنے والے سرکاری اہلکاروں کی جو ہے وہ فہرستیں بنائے گی۔ اجلاس میں یہ بھی طے کیا گیا کہ بجلی چوروں میں جو ملوث اہلکاروں کی تبدیلی اور تعیناتی کی بجائے فوجداری قوانین کے تحت کارروائی بھی کی جائے گی، یعنی کہ ڈنڈا جو ہے نا وہ کس لیا گیا ہے۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 299 روپے کا ہو گیا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر جو ہے وہ 2 روپے 5 پیسے سستا ہونے کے بعد 300 روپے 90 پیسے کا ہو گیا۔ ڈالر جو ہے وہ اپنی بلند ترین سطح سے 5 روپے 60 پیسے نیچے آیا ہے۔ FIA ذرائع کے مطابق ایرانی تیل کی سمگلنگ میں 29 سیاستدان اور 90 سرکاری حکام شامل ہے، جبکہ ایرانی بارڈر سے ملحقہ علاقوں میں 76 ڈیلر تیل سمگلنگ میں ملوث ہیں۔ ایران سے پاکستان کو سالانہ 2 ارب 81 کروڑ لیٹر سے زیادہ تیل سمگل ہوتا ہے، جس کے باعث پاکستان کو سالانہ 60 ارب روپے سے زیادہ کا نقصان ہو رہا ہے۔ پاکستان میں 722 کرنسی ڈیلر حوالہ ہنڈی کے کاروبار میں ملوث ہیں۔ سب سے زیادہ 205 ڈیلر پنجاب، خیبر پختونخوا میں 183، سندھ میں 176، بلوچستان میں 104، آزاد کشمیر میں 37 اور اسلام آباد میں 17 ڈیلرز حوالہ ہنڈی کا کاروبار کر رہے ہیں۔ ملک بھر میں 995 پمپ ایرانی تیل کی فروخت کا کاروبار کرتے ہیں۔ رپورٹ میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ پاکستان اسٹیٹ آئل PSO کی گاڑیاں بھی ایرانی تیل کی ٹرانسپورٹیشن میں ملوث ہوتی ہیں۔ تو جناب حمزہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ملک چھوڑ کر جو ہے وہ چلے گئے ہیں اپنے اہل خانہ کے ساتھ ملاقات کے لیے، کہ صاحب فرار ہو کر چلے گئے تو میں کیوں یہاں پر بیٹھا ہوں۔ وہ بھی لندن چلے گئے ہیں، اور حمزہ شہباز صاحب جو ہیں پاکستان میں تھے، اپنے جو ان کے عزیز و اقارب ہیں، اپنے جو والدین ہیں ان سے بہت اداس تھے، اپنے کزنوں سے بہت اداس تھے، اپنے تایا ابو سے بہت اداس تھے، اور اس وقت وہ اپنے جو خاندان ہے ان سے ملنے کے لیے وہ بھی لندن میں جناب پہنچ چکے ہیں۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ جب بندے کی چھٹیاں، جب بندے کو کام سے فرصت ملتی ہے تو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنے آبائی جو ملک ہے اس کی طرف موو کرے۔ تو پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ پہلے سے ہی لندن میں موجود تھی، حمزہ شہباز شریف صاحب پیچھے تھے، تو لہٰذا یہ صدمہ جو ہے ان سے بھی برداشت نہ ہوا، اور انہوں نے بھی لندن میں جا کر ڈیرے جما لیے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان ماجد چودھری کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔